नजर आया कि बहुत तकलीफ में इस फैसले से जस्ट केस फ्रॉम सुप्रीम कोर्ट, तो क्या लगता है कि ये इमरान खान को रिलीज करने में जो जजेस हैं उनका जो व्यू है आहिस्ता आहिस्ता उस तरफ नहीं जा रहा कि इमरान खान विल बी आउट फ्रॉम द प्रिजन वेरी सून एंड देयर यू विल बी स्टैंडिंग देयर? नहीं, एक तो मैं ये अर्ज़ कर दूं कि नहीं, गवर्नमेंट कोई तकलीफ़ में नहीं है। मामला ये है कि नहीं देखें, नहीं हम नहीं देखें, हमारा मेरा आना या वज़ीर कानून का आना या किसी और दोस्त का आना, देखें बात ये है कि एक बहुत बड़ा वाक़या हुआ है, यानी एक बहुत बड़ा फ़ैसला हुआ है। इस जैसे बड़े बड़े फ़ैसले पहले भी हुए हैं, उन फ़ैसलों के बाद 40-40 साल बाद अदालत उज़्मा ने ख़ुद अफसोस का इज़हार किया कि जी हमसे गलती हो गई थी। वो फ़ैसला जिसमें बिन मांगे रिलीफ दिया गया था कि ये आइन अमेंड कर दें, उस फ़ैसले को आज तक कोई डिफेंड नहीं कर सका, और अदालत उज़्मा ने भी अपने मुतअद्दिद फ़ैसलों में उस फ़ैसले को जो है वो गलत करार दिया। तो ये एक बहुत बड़ा फ़ैसला हुआ है, बजाय इसके कि 10 साल बाद 15 साल बाद ये बात की जाए कि जनाब ये उस वक्त भी गलती हो गई थी, तो इसको क्यों ना विद इन दी लिमिट्स ऑफ रूल्स लॉ जो है उसको हाईलाइट किया जाए। और हो सकता है कि हमारे मुअज़्ज़ज़ जजेस जो है वो इसका आज ख़ुद भी नोटिस ले सकते हैं कि भाई जो ये चीज़ सामने आई है ये मेरिट रखती है, तो इसको हम दोबारा इसको रिव्यू में ले लेते हैं, या को हमारी तरफ से कोशिश होती है तो उसके ऊपर जो है वो रिव्यू हो जाता है। जहाँ तक इमरान खान साहब के जेल से बाहर आने की बात है, तो बिल्कुल उन्हें पूरा हक़ हासिल है कि वो बाहर आने की भरपूर कोशिश करें। उसी तरह से हमें भी पूरा हक़ हासिल है कि जहाँ पे वो हैं उन्हें वहीं रखने की कोशिश करें। और अगली बात ये है कि अगर वो आ भी जाते हैं ना तो कोई तूफ़ान नहीं आ जाएगा, कोई एक आध जलसा, को 2-4 रैलियाँ हो जाएंगी ना तो कोई बात नहीं, वो जो है वो संभाल ली जाएंगी। सर मेरा क्वेश्चन है कि जी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में इस्लामाबाद में जो तीनों हल्के हैं इनका केस चल रहा है, तो अगर हाई कोर्ट का जो फैसला है वो आज की तरफ के हक में आता है तो क्या नून लीग के लिए मुश्किल नहीं हो जाएगी? नहीं, वो इलेक्शन ट्रिब्यूनल का फ़ैसला होगा, उस फैसले को अपील का हक़ उन लोगों के पास होगा। अगर हमारे ख़िलाफ़ आता है तो हम अपील में जाएंगे, अगर अपील भी हमारे ख़िलाफ़ होती है तो री इलेक्शन हो जाएगा। इससे बढ़ के तो कुछ नहीं होगा। बिल्कुल हम तो उनको कहते हैं कि आप इलेक्शन ट्रिब्यूनल में जाएं, वहाँ पे आप अपने आप को साबित करें। ये फॉर्म 45 और 47 का जो किस्सा है, जहाँ पे आप साबित कर लेंगे तो वहाँ पे अगर आपकी बात मानी जाती है तो ठीक है, री इलेक्शन हो जाएगा। हमें भी तो 2018 में जब हम इनको कहते थे कि जी ये RTS बैठ गया और ये सारा कुछ हुआ है, तो ये कहते थे कि जी अब हुकूमत कायम हो गई है, नज़म कायम हो गया है, अब आप पार्लियामेंट में आ गए हैं तो आप जुडिशल कमीशन का तो फ़ायदा कोई नहीं है, पार्लियामानी कमीशन बना देते हैं, तो आप आएँ देखें, अगर कोई किसी जगह पे कोई ऐसा मसला हुआ है तो वहाँ पे री इलेक्शन हो जाएंगे। और हमने उस वक्त भी एग्री किया था और इनके साथ हम बैठे, वो पार्लियामानी कमीशन बना, लेकिन वो पार्लियामानी कमीशन की एक मीटिंग हुई, उसके बाद दोबारा इन्होंने मीटिंग नहीं की। तो इस तरह की हमने तो इस तरह की बात उस वक्त भी, जब ये हमारे ख़िलाफ़ झूठे मुकदमात बना रहे थे और कैपिटल पनिशमेंट के मुकदमात बना रहे थे, हम उस वक्त भी इनके साथ बात करने को तैयार थे, इनके साथ बैठने को तैयार थे, सियासी डायलॉग जो है वो करने को तैयार थे। ये इनकारी थे। हम आज भी इस बात के ऊपर तैयार हैं। प्राइम मिनिस्टर ने ऑन दी फ्लोर ऑफ दी हाउस जो है ये बात की है कि अगर मामलात हैं और उनको हल करना है, आएँ बैठें, हम उनको जो है वो हल करने को तैयार हैं। लेकिन मामला ये है कि कानून और आइन के मुताबिक ही होगा। ये हमारे लिए जो 41 है, अगर उन्होंने अपना कोर्ट नया दे दिया तो वो DC हो सकते हैं? जी बिल्कुल हो सकते हैं। ये एक और, यानी एक आदमी जो है वो पहले हलफ ये देता है कि जी मैं आज़ाद इलेक्ट हुआ हूँ और मैं हल्फन इस जमात में शामिल हो गया हूँ, और अब 15 दिन बाद वो कहता है कि मैं हूँ कि मैं आज़ाद इलेक्ट नहीं हुआ था, मैं तो फ़लाँ जमात के ऊपर इलेक्ट हुआ था,
اور پچھلا بیان حلفی جو ہے وہ میں نے غلط دیا تھا، تو بیان حلفی جب غلط اس نے جہاں پہ داخل کیا ہے الیکشن کمیشن میں، تو وہ الیکشن کمیشن اس کی پاداش میں اسے ڈی سیٹ کر سکتا ہے، یہ ہو سکتا ہے۔ رانا صاحب آپ نے سوال یہ اگر 41 نہ ہوئے تو 39 تو ہو ہی جائیں گے۔ اچھا رانا صاحب، میاں نواز شریف صاحب کا جو ایک خواب تھا 2/3 میجورٹی کا، وہ تو شرمندہ تعبیر نہیں ہو سکا، اور اس فیصلے کے بعد تو بالکل ہی نہیں ہوتا ہوا دکھائی دے رہا۔ میاں نواز شریف صاحب کی سیاست اب کس رخ کو جائے گی؟ میاں نواز شریف صاحب نے کبھی یہ خواب نہیں دیکھا تھا کہ 2/3 میجورٹی جو ہے وہ انہیں ملے۔ انہوں نے یہ ضرور کہا تھا کہ سمپل میجورٹی جو ہے وہ ملنی چاہیے، کیونکہ سمپل میجورٹی سے گورنمنٹ جو ہے وہ کولیشن گورنمنٹ سے بہتر جو ہے وہ مسائل کو فوکس کر سکتی ہے، ان کو حل کر سکتی ہے۔ تو بہرحال جب سمپل میجورٹی ہمیں نہیں ملی، کولیشن گورنمنٹ آئی، تو اس میں یہ میاں نواز شریف صاحب کا ہی فیصلہ تھا کہ اس صورتحال میں میاں شہباز شریف صاحب جو ہے وہ بہتر طور پہ سرو جو ہے وہ کر سکتے ہیں۔ میاں شہباز شریف صاحب PMLN کی کولیشن گورنمنٹ کو جو ہے وہ ہیڈ کر رہے ہیں۔ پنجاب میں جو ہے وہ میڈم مریم نواز صاحبہ جو ہے وہ ہیڈ کر رہی ہیں۔ میاں نواز شریف پوری طرح سے دونوں گورنمنٹس کو ایکسپیرئنس بھی دے رہے ہیں، لیڈ بھی کر رہے ہیں، اور بعض معاملات پہ 6 گھنٹے کی میٹنگز ہیں جو انہوں نے پارٹی کے دوسرے عہدیداروں کو ساتھ لے کے دو گورنمنٹس کے معاملات پہ کی ہیں۔ ہاں، انہوں نے ایک بات کو جو ہے وہ پیش نظر رکھا ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ ان کا اپنا ایکسپیرئنس ہے کہ انہوں نے ان چیزوں کو میڈیا میں وہ نہیں لے کے آئے، اور ان کا یہ خیال ہے کہ اگر وہ آن بیہاف آف گورنمنٹس خود میڈیا پہ آئیں گے تو اس سے پھر گورنمنٹس کو جو ہے وہ ان کے لیے تھوڑا جو ہے وہ ایک ایسی پوزیشن پیدا ہوگی جو ان کی نظر میں مناسب نہیں ہے، تو اس لیے وہ اپنی ایکٹیویٹیز کو جو ہے وہ پبلک نہیں کر رہے یا میڈیا پہ نہیں دے رہے، لیکن وہ پوری طرح سے جو ہے وہ مصروف بھی ہیں اور پوری طرح سے اپنا کردار بھی ادا کر رہے ہیں۔ رانا صاحب جی۔ اسلام آباد 3 حلقوں کی بات کی کہ وہاں پہ اگر فیصلہ ان کے حق میں نہ آیا تو وہ ریویو میں جا سکتے ہیں، اگر پھر بھی حق میں نہ آیا تو دوبارہ الیکشن ہو جائیں گے۔ آپ نہیں سمجھتے کہ اگر ایسا فیصلہ ہے تو ایک پریسیڈنٹ سیٹ ہو جائے گی، اور جہاں جہاں بھی PTI کے لوگ متاثر ہیں وہ دوبارہ وہاں پہ وہ ٹاپس ہیں وہ کھولنے کی بات کریں گے، اور پورے ملک میں اس طرح ہوگا؟ نہیں، وہ تو انہی حلقوں میں ہوگا جن حلقوں میں انہوں نے جو ہے وہ پٹیشنز کی ہوئی ہیں، اور پٹیشن جو ہے وہ کوئی زیادہ حلقوں میں نہیں ہوئی۔ یہ جو اسلام آباد کی پٹیشن ہے یہ بھی ساری ٹائم بارڈ ہے، اور ٹائم بارڈ پٹیشن جو ہے وہ کسی صورت میں بھی جو ہے وہ قانون اجازت نہیں دیتا کہ اس پٹیشن کا آن میرٹ جو ہے وہ فیصلہ کیا جائے۔ آن دیٹ ٹیکنیکل گراؤنڈ کے وہ ٹائم بارڈ ہے، وہ وہیں پہ جو ہے وہ ناکام ہو جاتی ہے۔ تو یہ تینوں پٹیشن جو ہے آپ ان کی ڈیٹس چیک کر لیں، وہ میری انفارمیشن کے مطابق وہ ٹائم بارڈ ہیں۔ تو باقی معاملہ یہ ہے کہ ٹھیک ہے، اگر کچھ سیٹوں کے اوپر جو ہے وہ ادھر سے الیکشن ہوتا ہے، کوئی ہمارا نمبر کم ہوتا ہے، ہو سکتا ہے یہ بیان حلفی دے کے یہ بھی کوئی 39 یا 41 جو ہے یہ بھی گھروں کو چلے جائیں، ان کے اوپر بھی دوبارہ الیکشن ہو جائے، تو چلو ایک ضمنی الیکشن